अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? जब मैं कैमरे पे आता हूँ ना तो मुझे खुशी हो जाती है कि मेरी आपसे सलाम दुआ हो रही है, और आप भी इसी तरह लाजमी खुश होते होंगे, बच्चे बूढ़े दोस्त सारे। तो जनाब अली चैनल को सब्सक्राइब करें, और माशाल्लाह आपने बहुत ज़्यादा कर दिया है। आज उम्मीद है 1,87,000 हो जाएंगे, क्योंकि 1,86,800 कुछ हो गए हैं। तो आज धड़ाधड़ करें इसको, और आज 1,87,000 का टारगेट पूरा हो जाएगा। माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है। और मैंने कहा था कि 8 दिसंबर को मेरी सालगिरह आने वाली है, तो उसके ऊपर हम खाने का भी एहतमाम करेंगे, जो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त सब्सक्राइब करेंगे। एक बात। दूसरी बात, जो ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के दोस्त हैं, रिटायर्ड मुलाजमीन जिनका केस हमने जीता है, माशाल्लाह माशाल्लाह, तो वो जिन लोगों ने नहीं किया, फेडरल वाले और पंजाब वाले, वो मुझसे रब्ता करें। फेडरल वाले पूरे पाकिस्तान में, और पंजाब वाले पंजाब में, वो हम मुझसे रब्ता कायम करें अपना केस के मशवरे के लिए, जिन्होंने नहीं केस किया। ठीक है। जिन्होंने किया उन्होंने ये तो सत्ता खैरा हो गई है ना, तो उसके लिए 030047255752 मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। जी आए जी। पिंकी पीरनी, जिसका नाम ये पहले ना बिस्मिल्लाह पढ़ के लेते थे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बुशरा बीबी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बुशरा बीबी, गालम गलोच शुरू हो गई है उसके खिलाफ, आपा धापी हो गई है, लड़ाई गिरेबान पकड़े जा रहे हैं। और उसने भी बड़ा अवामी बनने की कोशिश की है ना, बुशरा बीबी ने। कंटेनर पे खड़ी होके कहती है, हाय ऐसे ऐसे, हाय आओ, हाय ऐसे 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 कर रही थी, हल्का फुल्का डांस उसे कह लें तो। और कंटेनर पे खड़े होके उसने अवामी बनने की कोशिश की है, लेकिन ऐसी मुंह की खाई है कि अब मुंह छुपा रही है, अब मुंह छुपा रही है। कल राती लित्रो लितरी हो गए ने, छित्रो छित्री हो गए ने बिल्कुल। ये इधर जो पेशावर में इजलास था, बुशरा बीबी ने भी गालियां निकाली हैं कि तुम बड़े बगैरत हो, तुम बड़े फलाने हो। उन्होंने कहा जी तुम ही हो ही है। और अब सबसे ज्यादा तो उन्होंने कहा जी बुशरा बीबी नू कड्डो। मैंने कहा शुक्र है उनके ज़हन से ये उतरा है कि जादूगरनी के खिलाफ भी बातें हो सकती हैं, वरना इमरान कहता था बुशरा मेरी रेड लाइन है। जिस तरह परसों कहा है खोसे ने कि बुशरा साडी मां है, पूरी कौम दी मां है। ओ भाई साहब, ए मां तुसी बनाओ, क्योंकि तुसी 82 साल दे हो ते ताड़ी मां 70 साल दी है। ए भी दुनिया ते नवी चीज आ गई है जी। 82 साल वाला मां कह रहा है 70 साल वाली नू। ठीक है। ते ओ जनाब अली हालात ये है कि इस्तीफों के ढेर लग गए हैं, इस्तीफे नामंजूर किए जा रहे हैं। बुशरा कहती है इस्तीफे दो, उन्होंने कहा तू होंदी कौन है, तू इथों निकल। ठीक है। और ये पहली दफा हुआ है, और बुशरा बीबी से ज्यादा लोग गंडापुर की तारीफ कर रहे हैं कि ओ कम से कम निकलते है, उन्हें ऐ तो कीता है, ओ तो कीता है। ठीक है। आज बुशरा बीबी की गिरफ्तारी मुतवक्के है। अगर हुकूमत सीधी हो ना, आज उसकी गिरफ्तारी हो सकती है। जी जी, टीम पहुंच गई है उधर, टीम पहुंच गई है। रात भी मैं तो ऐसे करके सोया हूं कि हुणे खबर आ जाएगी कि बुशरा हैज बीन अरेस्टेड, लेकिन हाल तक नहीं आई। आ जाएगी, आज ही आ जाएगी बुशरा बीबी को गिरफ्तार, तो वो शाम तक आप खबर सुन लेंगे। और इसके अलावा सर जी जो खबरें हैं ना, आज फिर केस लगे हुए थे, बुशरा तो पेश नहीं हो रही। ठीक है। और फर्द जुर्म जो है इमरान खान के ऊपर भी नहीं लग रहा। कल उन्होंने मुलाकात करनी कोई नहीं गया। और सर जी ये बड़ा गंदा गंदा इंसान है, ये सैकड़ों बंदे मरवा देगा, कहेगा मैनू बाहर कड्डो। ठीक है। हमारा अभी मुतालबा है, कल काफ़ी लोगों ने मुझे कहा कि इसको मच जेल भेजो इमरान खान को, और भेजो, निकालो शहबाज शरीफ साहब। और शुक्र है और सर जी मैं इस बात पे भी खुश हूँ कि शहबाज शरीफ साहब ने, काबीना ने, उन्होंने ये तो कहा है कि जनाब पीटीआई के ऊपर पाबंदी लगनी चाहिए और गवर्नर राज लगाएंगे। ठीक है। ये तो उन्होंने कहा है, ना लगाएं, कह तो दी है, कह तो दी है ना उन्होंने, ना लगाएं, बेशक ना लगाएं,
بحث تو شروع ہو گئی ہے نا. پہلے تو اتنی بات بھی نہیں ہوتی تھی. شہباز شریف صاحب اتنی بات بھی نہیں کرتے تھے کہ میں ذرا دھڑن نال کہوں کہ میرے پاس آئینی اختیار ہے. ٹھیک ہے. اور قومی اسمبلی میں بھی جناب قرارداد پاس ہو گئی ہے پی ٹی آئی کے اوپر پابندی. ان کے اوپر پابندی بھی لگے, گورنر راج بھی لگے, اور سارا کچھ ہو سر جی, سارا کچھ ہونا چاہیے. ہم کیوں ان سے پیچھے رہیں. اور ویسے 26 تاریخ نا یہاں واسطے بدقسمتی ہو گئی ہے. 26ویں آئینی ترمیم تے 26ویں دی رات تے ہن کہہ رہے ہیں ساڑھے 26 بندے قتل ہوئے نے. او بھائی جب تم آئے ہی قتل ہونے کے لیے تھے, گنڈا پوری کی تقریریں سنیں, انہوں نے کہا جی میں تو گھر اپنی ماں کو کہہ دیا ہے کہ ساڑھے جنازے پڑھ دینا. تو شکر کرو بچ گیا ہے گنڈا پوری, شکر کرو نس گئی ہے بشرا بی بی. پہلے 5 بچے چھڑ کے نسی سی, ہن ہزاروں بچے چھڑ کے نس گئی ہے. ہاں تمہیں پتہ چلے گا کڈی وڈی ڈین ہے, ڈین. ٹھیک ہے نا, اینج نہیں خاور مانے کا روندا بیچارہ, اور بچے بھی رو رہے ہیں کہ ساڑھے نال ساڑھی ماں نے کی کیتا ہے. اے تے دنیا تے پہلی عورت ہوئے گی جڑی بچے نال اس طرح ظلم کر رہی ہے. دنیا تے سر جی پہلی ماں ہوئے گی جڑی بچے نال ہو جائے ظلم کر رہی ہے. ان کے وہ نکالے نا, یہ تو حکومت ابھی کر نہیں رہی. وہ افشانہ والی جو ہے, افشاں لطیف, جو کہتی ہے انہوں نے 25 بچے مارے ہیں, یہ اس کے تحقیقات کریں اس کی تحقیقات, تاکہ پتہ چلے کہ اس نے کتنے بندے مارے ہیں. یہ تو ہے ہی بندے کھانے والی, خون پینے والی ڈین. پھر کہتے سن جی خونی انقلاب آئے گا ساڑا. ہاں خونی انقلاب تو نہیں آیا, خونی بواسیر آ گئی ہے ویسے. او مائی گاڈ. ویسے جو انہوں نے توا لگ رہے ہیں نا سوشل میڈیا تے, میں بڑا ہی خوش ہوں, کیونکہ سر جی یہ نمبر 2 بندے ہیں سارے. ہم ایسے نہیں, وہ کہتے ہیں نا دشمن مرے تے خوشی نہ کریے, سجنا بھی مر جانا. او بھائی یہ دشمن ایسا ہے جو آستین کا سانپ ہے. یہ آستین ہوتی ہے, یہ ایتھوں سپ نکل آوے باہر, اینج کر کے باہر نکل آ کے تانوں ڈنگ لوے ایتھے. یہ آستین اس کو کہتے ہیں. یہ اے آستین کے سانپ ایتھے ہونے نے, یہ آستین کے سانپ ہیں. اب ڈرامے کر رہے ہیں ساڑھے ایڈے بندے مار گئے, لب رہے نے لاشاں. اور بھائی کچھ جنازے دکھاؤ. وہ آج جی 3 روزہ سو گئے اور آج غائبانہ نماز جنازہ پڑھا جائے گا. کس بندے دا پڑھا جائے گا؟ بندے دا نام تا دسو کہ عمران دی غائبانہ نماز جنازہ ایڈوانس پڑھ لئیے, نام تا دسو پہلے. تو یہ ان کے جھوٹ کنڈیریاں, یہ بالکل جھوٹے ہیں سر جی. یہ فراڈیے ہیں, دھوکے باز ہیں. انہاں دی کسے گل دا ہن اعتبار ہے نہیں. سچ بھی مار جاننا اعتبار نہیں. اور جس طرح کہانی تسی بچپن میں سنی ہے نا کہ شیر آیا مجھے بچاؤ, لوگ جانتے سن, وہ کو ہسدا سی, ہاں میں تے تانوں بے وقوف بنایا. دوسرے دن بھی, تیسرے دن بھی, چوتھے دن جدوں نے کہا نا کوئی بندہ ہی نہیں گیا, وہ اصلی شیر آیا انہوں کھا گیا. ٹھیک ہے. تو ان کا بھی یہی حال ہے, کیونکہ ہر چیز انہوں نے بسم اللہ پڑھ کے جھوٹ بولنا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھ کے اس کے بعد جھوٹ کی کتاب, بالکل کتاب جھوٹ کی. کہندے جی وہ ایک پٹھان نے یا کسی نے عوان نے, چلو عوان ہی کہہ دو, کتاب لکھی گھوڑا کیسے دوڑتا ہے. تو یہ لکھ کے نا کہتا جی یہ 200 صفحے کی کتاب ہے, گھوڑا کیسے دوڑتا ہے. تے اگے کہتا ہے ٹک ٹکا ٹک ٹک ٹکا ٹک ٹک ٹکا ٹک ٹک ٹک, 200 صفحے تے ٹک ٹکا ٹک. انہاں دا اسی طرح ایاک نعبد و ایاک نستعین کر کے نا اگے ٹک ٹکا ٹک ٹک ٹکا ٹک ٹک ٹکا ٹک ٹک. یہ ایسے کرتے ہیں, گندے شرابی, سارے جرائم ان کے اندر ہیں. یہ پولیٹیکل پارٹی ہے ہی نہیں. اور شہباز شریف صاحب کو میں کہہ رہا ہوں کہ 24 گھنٹے کے اندر انہوں نے نہ کی نا آج رات تک, پھر بھائی جان جو ہے نا کمزور پہ جان گے, پھر انہوں نے نیرو بیان دے ٹیکے لانے پہن کے طاقت والے. ٹھیک ہے. تو یہ صورتحال ہے. اور آج پھر استعفے اور متوقع ہیں. ابھی یہ استعفے منظور ہی نہیں کر رہے کیونکہ ان کے پاس کوئی رہے ہی نہیں. میں تو کہتا ہوں وہ جو حامد رضا ہے نا, وہ اپنی پارٹی جو سنی تھا تحریک ہے اس کو پکا کر کے سارے اپنے قابو کر لے.
उसने तो कौमी असम्बली से भी इस्तीफा दे दिया है। हाँ जी, सब एक दूसरे के बाल खींच रहे हैं, नचोड़ रहे हैं, बिल्कुल कुश्ती लगी हुई है, ड्रामा लगा हुआ है सारा, बिल्कुल दाल जूतियों में बट रही है। सांझे की हंडिया चौराहे पर। जितने मर्जी मुहावरे बनाने ने बना लो, इस लड़ाई के मुहावरे बनाओ तुसी, वैसे कितने बना सकते हो। सांझे की हंडिया चौराहे पे, जूतियों में दाल बट रही है, और चौके जाके कपड़े धो रहे ने सारे, ठीक है ना। ते धोबी दा कुत्ता, न घर का न घाट का।